अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर बहरान और गुफ्तगू के दरमियान तौरान अल्प के मसले पर कुछ तल्ख़ कलामी हो गई थी। इस किस्त के आगाज़ में कोनिया महल का मंजर दिखाया जाता है। सुल्तान मसूद यारगोजो को एक प्लेट पर बनाई गई तस्वीरें दिखाते हैं तो यारगोजो एक तस्वीर पर हाथ रखते हुए पूछता है, क्या ये एक अनार बना हुआ है? मैंने ऐसी तस्वीर मौलाना जलालुद्दीन रूमी की मज़ार में भी देखी थी। सुल्तान मसूद तस्वीर पर हाथ रखते हुए कहते हैं, ये अनार की शाखें जन्नत और अब्दी ज़िंदगी की अलामत को ज़ाहिर करती हैं। कुरान मजीद में अनार का कई जगह ज़िक्र है और इसे जन्नत का फल भी कहा जाता है। सुल्तान मसूद कहते हैं, अनार उस दुनिया की निशानदही करता है जिस दुनिया में हम रहते हैं। ये सुनकर यारगोजो मेज़ पर पड़ा एक अनार उठाता है और उस अनार को मसल कर उसका जूस निकाल देता है। यारगोजो सुल्तान मसूद से कहता है, तुम लोगों की ताकत इसी अनार जैसी है जिसे मैंने अभी अपने हाथों में निचोड़ डाला। ये सुनकर सुल्तान मसूद को बहुत गुस्सा आता है तो यारगोजो कहता है, अब हमें मासूल के मसले के बारे में बात कर लेनी चाहिए। कुछ देर बाद सुल्तान का अमीर वहाँ आता है और सुल्तान को एक ख़त देते हुए कहता है, ये ख़त उस्मान साहिब की तरफ से आया है। सुल्तान ख़त खोल कर पढ़ने लगते हैं तो यारगोजो भी ख़त पढ़ने की कोशिश करता है। ये देखकर सुल्तान कहते हैं, उस्मान मुझसे मुलाकात करने आएगा। यारगोजो कहता है, ये उस्मान अब कौन सी नई चाल चलने आ रहा है? सुल्तान यारगोजो से कहते हैं, तुमने सरदार उस्मान के साथ अपना मुआहदा ख़त्म करके अक्लमंदी का मुजाहरा किया और ये बात भी ज़ाहिर हो चुकी है कि हमारी अब बज़ंतीनियों के साथ जंग होगी। यारगोजो कहता है, बज़ंतीनी मेरे खिलाफ जाने की जुर्रत नहीं कर सकते। सुल्तान मसूद कहते हैं, मगर सरदार उस्मान बज़ंतीनियों के खिलाफ जंग करेगा और मैं भी उस जंग में उसका साथ दूंगा। यारगोजो कहता है, इसमें कोई शक नहीं कि उस्मान जैसे सरदार के दुश्मन को देख कर ही उसकी काबिलियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ये कहकर यारगोजो अपने आदमियों को लेकर वहाँ से चला जाता है। यारगोजो के जाने के बाद सुल्तान अपने अमीर से कहते हैं, मुझे एक बड़ी जंग की शुरुआत का हंगामा सुनाई दे रहा है। दूसरी तरफ काई कबीले में उस्मान काफ़ी खुश थे। कुछ देर बाद गुंदूज़ इजाज़त लेकर अंदर आता है तो उस्मान गुंदूज़ को बताते हुए कहते हैं, कल मैं कोनिया जाऊँगा क्योंकि जंग के सिलसिले में मुझे सुल्तान से मशवरा करना है। गुंदूज़ कहता है, अगर अल्लाह ने चाहा तो आप तौगाए के बाद हम निकोला से भी निपट लेंगे और इंशाल्लाह आप कोनिया से अच्छी खबर लेकर वापस आएंगे। गुंदूज़ उस्मान से कहता है, बाहर तौरान अल्प काफ़ी पुरजोशी से इंतज़ार कर रहा है, वो आपको कोई अहम खबर देना चाहता है और इजाज़त का मुंतज़िर है। उस्मान कहते हैं, तो फिर उसे इंतज़ार नहीं करवाते। इसके बाद गुंदूज़ तौरान अल्प को आवाज़ लगाते हैं तो तौरान अल्प अंदर आ जाता है। उस्मान सरदारी नशिस्त पर बैठकर तौरान से पूछते हैं, बताओ मुझे तुम इतने पुरजोश क्यों हो? तौरान खुशी से कहता है, दरमियान में मेरे बहुत से गाजी भाई हैं जो आपके झंडे तले इस जंग में शरीक होना चाहते हैं। ये सुनकर उस्मान खड़े हो जाते हैं और तौरान से पूछते हैं, तुम्हारे अपने भाइयों के बारे में क्या ख्यालात हैं? तौरान कहता है, उनकी तलवारें तेज़ हैं और उनकी नीयत खालिस है, वो जंग के लिए जीते हैं और शहादत का इंतज़ार करते हैं। उस्मान कहते हैं, मेरी तरफ से इजाज़त है, उन्हें कहो कि आ जाएँ। ये सुनकर तौरान अल्प अपने सीने पर हाथ रखता है और फिर वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ महल में यारगोजो का आदमी यारगोजो से कहता है, हम उस्मान पर भरोसा नहीं कर सकते, ये साफ जाहिर है कि सुल्तान उस्मान को बचा रहा है। यारगोजो कहता है, हम इस हवाले से एहतियात बरतेंगे। इसके बाद यारगोजो रुक कर अपने आदमी से कहता है, सुल्तान को ये समझने दो कि मेरा उस्मान के साथ मामला ख़त्म हो गया है। यारगोजो का आदमी कहता है, तौगाए को अगवा करने और हमारा सोना चुराने के बदले अब उससे हिसाब लेने का वक्त आ गया है। ये कहकर वो सब आगे चले जाते हैं। दूसरी तरफ गुंदूज़ उस्मान से कहता है, भाई कोनिया में ज़रा मोहतात रहना, कोनिया अब जहन्नम के एक गड्ढे की मानद है और हमने जो तौगाए के साथ किया उसके बाद हमें ज़्यादा मोहतात रहना होगा। अब तक तो उन्हें निकोला के सोने के बारे में भी इल्म हो चुका होगा। उस्मान कहते हैं, आप बेफिक्र हो जाएं भाईजान। गुंदूज़ उस्मान को खुश देखकर उस्मान से पूछता है, उस्मान साहिब क्या आप मुझसे कुछ छुपा रहे हैं? मुझे लग रहा था कि आप जंग के बारे में पुरजोश हैं, मगर फिर लगा कि शायद तौरान अल्प की खुशखबरी की वजह से खुश हैं और अब महसूस हो रहा है कि ज़रूर कोई और बात है। इसके बाद उस्मान गुंदूज़ के कंधों पर हाथ रखते हैं तो गुंदूज़ समझ जाता है कि उस्मान वालिद बनने वाले हैं। जब उस्मान अपने मुंह से गुंदूज़ को खुशखबरी सुनाते हैं तो गुंदूज़ बहुत खुश होते हैं और उस्मान को मुबारकबाद देते हैं। उस्मान कहते हैं, भाई हमें ये बात खुफिया रखनी होगी, हमारी पहली तरजीह बच्चे की सेहत और सलामती है, फिर हम एक बहुत बड़ी दावत भी रखेंगे। अब मुझे कोनिया जाना होगा, जब मैं कोनिया से वापस आ जाऊँगा तो फिर आप जो चाहे कर लीजिएगा। ये सुनकर गुंदूज़ कहता है, हम इस बात को खुफिया रखेंगे। गुंदूज़ उस्मान को यकीन दिलाते हुए कहते हैं, आप बेफिक्र रहें, मैं आयशा खातून के सामने अपना मुंह नहीं खोलूँगा। गुंदूज़ को इस खबर की इतनी खुशी होती है कि गुंदूज़ कहते हैं, उस्मान मैं अपना घोड़ा लेकर कबीले से बाहर जा रहा हूँ, वरना मैं चीख कर पूरी दुनिया को बता दूंगा कि उस्मान साहिब बाप बनने वाले हैं। इसके बाद गुंदूज़ वहाँ से चले जाते हैं। गुंदूज़ के जाने के बाद उस्मान बाला के पास आते हैं और एक नशिस्त पर बैठते हुए कहते हैं, बाला कल मुझे कोनिया जाना है, सुल्तान के साथ एक अहम मसले पर बात करनी है। बाला कहती है, उस्मान मैं चाहती हूँ कि आप जाने से पहले एक बात जान लें। बाला उस्मान के साथ बैठ जाती है और उस्मान से कहती है, आपको अपनी खुशी कबीले वालों से नहीं छुपानी चाहिए। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा है कि आप अर्तुरुल गाज़ी की वसीयत पूरा होने
اور اولاد کے لیے اپنی حسرت پورا ہونے کی وجہ سے کتنا خوش ہیں۔ بالا جذباتی ہو کر کہتی ہے جب آپ گندوز بھائی سے اپنی خوشی کا اظہار کر رہے تھے تو آپ کی آواز سے بھی جوش جھلک رہا تھا۔ بالا عثمان کا ہاتھ پکڑ کر کہتی ہے آپ خوش ہیں، اس خوشی کو چھپائیں مت، بلکہ مجھے بھی اپنی خوشی میں شریک ہونے کا موقع دیں۔ عثمان بالا کو سینے سے لگا کر کہتے ہیں وہ خوشی میرے لیے خوشی نہیں جس میں تم شامل نہ ہو۔ دوسری طرف زویا ملون خاتون کے سامنے کچھ پھل رکھتے ہوئے کہتی ہے یہ تازہ پھل ہے ملون خاتون، ان پھلوں کو آج ہی توڑا گیا ہے اور میں نے سب سے بہترین پھل آپ کے لیے منتخب کیے ہیں۔ ملون زویا سے پوچھتی ہے کیا تم ہمیشہ سیب کاشت کرتی ہو؟ زویا ہاں میں جواب دیتی ہے اور پھر ملون خاتون سے پوچھتی ہے کیا آپ کوئی اور چیز کھانا چاہتی ہیں؟ ملون پوچھتی ہے کیا تم نے انار کے بارے میں سنا ہوا ہے؟ زویا کہتی ہے جی بالکل، لیکن وہ ہمارے باغیچے میں کاشت نہیں ہوتے۔ ملون پوچھتی ہے کیا تم اسے تلاش کر سکتی ہو؟ یہ سن کر زویا کچھ سوچنے لگتی ہے اور پھر کہتی ہے انار تو سردیوں کا پھل ہے، گرمی کے موسم میں کہاں ملے گا؟ ملون کہتی ہے اگر مل جاتا تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی۔ اسی دوران زویا کو وہ خیال آتا ہے جب عثمان نے علاجہ اور زویا سے کہا تھا اب تم لوگوں نے ملون خاتون کا خاص خیال رکھنا ہے۔ یہ خیال آتے ہی زویا ملون سے کہتی ہے میں انار تلاش کرنے کی کوشش کروں گی۔ یہ کہہ کر زویا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ زویا کے جانے کے بعد عثمان ملون کے پاس آتے ہیں تو ملون کھڑی ہو جاتی ہے۔ عثمان ملون کو بازوؤں سے پکڑتے ہوئے کہتے ہیں اب مجھے کونیا کے لیے روانہ ہونا ہے، مگر میرا سارا دھیان تمہاری طرف ہے ملون، میں ٹھیک سے سو بھی نہیں پایا، ایسا محسوس ہوتا تھا کہ میرا دل ہڈیاں توڑ کر باہر آ جائے گا، میرا سارا دھیان میرے ہونے والے بچے کی طرف ہے۔ ملون کہتی ہے آپ بے فکر ہو کر جائیں عثمان صاحب اور ہمارے بارے میں پریشان نہ ہوں۔ اس کے بعد ملون خاتون عثمان کے ہاتھ کا بوسہ لیتی ہے اور عثمان وہاں سے جانے لگتے ہیں۔ ملون پیچھے سے عثمان کو آواز لگا کر کہتی ہے عثمان صاحب میں اور میرا بچہ آپ کی واپسی کے منتظر رہیں گے۔ یہ سن کر عثمان پیار بھری نظروں سے ملون کی طرف دیکھتے ہیں اور پھر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف جنگل میں بزنطینیوں نے ایک جگہ پر پڑاؤ ڈالا ہوا تھا۔ اسی دوران ایک نقاب پوش شخص ترکوں والے لباس میں وہاں آتا ہے تو کچھ بزنطینی سپاہی اس پر حملہ کر دیتے ہیں۔ نقاب پوش آدمی اپنی طرف بڑھنے والے بزنطینی سپاہیوں کو مار دیتا ہے اور پھر اپنے منہ سے نقاب ہٹا دیتا ہے۔ بزنطینی کمانڈر اس آدمی کو دیکھ کر مسکرانے لگتا ہے اور کہتا ہے یہ ترک نہیں ہے پاگلو، یہ کماندار دوکاس ہے، یہ اپنے دشمن کا سامنا کرنے یہاں پر خود آئے ہیں۔ دوکاس بزنطینی سپاہیوں کو دیکھ کر کہتا ہے تم لوگوں کے ہوتے ہوئے ہمیں دشمن کی بالکل ضرورت نہیں۔ یہ سن کر کچھ سپاہی اور ایک کمانڈر دوکاس کے سامنے آ کر جھک جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں معاف کر دو کماندار دوکاس۔ دوکاس کہتا ہے اب مجھے اندازہ ہو گیا ہے کہ نکولا کے سپاہیوں کو عثمان کی سسور کی طرح کیسے مارتا چلا جا رہا ہے۔ دوکاس ایک کمانڈر کے پاس آ کر کہتا ہے ہم یہاں ترکوں کو ختم کرنے کے لیے نہیں آئے بلکہ نکولا کی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے آئے ہیں، یہ بات کبھی مت بھولنا میرے دوست۔ دوسری طرف رات کے وقت بالا ملون کے پاس آتی ہے اور ملون سے کہتی ہے میں آپ کو مبارکباد دینے آئی ہوں ملون۔ ملون بالا کو خوش آمدید کہتی ہے اور اس کے بعد ملون بالا کو شربت پیش کرتی ہے، پھر ملون بھی بالا کے ساتھ آ کر بیٹھ جاتی ہے۔ ملون بالا سے کہتی ہے مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ یہاں آئیں۔ بالا کہتی ہے آخر کار ہمیں خوشی کی خبر مل گئی، ہم اس خبر کا بہت عرصے سے انتظار کر رہے تھے۔ ملون کہتی ہے ہم تھوڑا انتظار کریں گے اور اس کے بعد ہم قبیلے کے لوگوں کو اطلاع کر دیں گے۔ اس کے بعد بالا ملون کو بچے کے موزے تحفے پر دیتی ہے تو ملون کہتی ہے یہ بہت خوبصورت موزے ہیں بالا۔ بالا حسرت سے کہتی ہے یہ میں نے عثمان صاحب کی اولاد کے لیے اپنے ہاتھوں سے بنے تھے، لیکن یہ شاید آپ کے بچے کی قسمت میں لکھے تھے۔ ملون بھی بالا کے دکھ میں دکھی ہو جاتی ہے تو بالا کہتی ہے آخر وہ بھی تو عثمان صاحب کی اولاد ہے اور میں بھی تو اس کی ماں ہوں گی۔ ملون بالا کا ہاتھ پکڑ کر کہتی ہے بالکل ایسا ہی ہے بالا خاتون، اگر اس سے آپ کو خوشی ملتی ہے اور آپ کا غم تھوڑا کم ہو جاتا ہے تو میں آپ کا تحفہ دل و جان سے قبول کرتی ہوں۔ یہ سن کر بالا کھڑی ہو جاتی ہے اور ملون کا شکریہ ادا کرنے کے بعد جیسے ہی وہاں سے جانے لگتی ہے تو ملون بالا کو روک کر کہتی ہے کاش ہم کسی اور طریقے سے ملے ہوتے اور کاش ہم بھی اچھے دوست ہوتے۔ بالا کہتی ہے مگر ہم اسی طرح ملے۔ ملون کہتی ہے یہی قسمت میں لکھا تھا۔ اس کے بعد بالا وہاں سے چلی جاتی ہے تو ملون خاتون بچے کے موزوں کو دیکھنے لگتی ہے۔ دوسری طرف کماندار دوکاس ایناگول قلعے میں پہنچ آیا تھا۔ نکولا اور ہیلن دوکاس کا استقبال کرتے ہیں تو دوکاس کہتا ہے روم کے بے لگام سپاہی نکولا۔ دوکاس اپنے گھوڑے سے نیچے اتر کر کہتا ہے وہ وقت جب تم جوان تھے تم روم کے لیے دل سے جنگ لڑتے تھے۔ نکولا کہتا ہے مجھے تمہارے حافظے پر رشک آ رہا ہے دوکاس، مگر اب جنگوں کے میدانوں میں روم نہیں رہا۔ نکولا کہتا ہے میں نے ترکوں کو بہت نقصان پہنچایا ہے، میں نے انہیں زیادہ دور جانے سے روکے رکھا، مگر اب ان سے جان چھڑانے کا وقت آ چکا ہے۔ دوکاس کہتا ہے میرے پاس الفاظ سننے کا وقت نہیں نکولا، ہمیں فوراً کام شروع کرنا ہوگا۔ یہ کہہ کر دوکاس آگے کی طرف چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں بالا گونچا اور عائشہ خاتون سے کہتی ہے ہمیں باورچی خانے جا کر درمیان سے آنے والے مہمانوں کا استقبال کرنا چاہیے۔ اسی دوران سامنے سے زویا آ جاتی ہے اور بالا کو مسلسل دیکھنے لگتی ہے۔ بالا پوچھتی ہے تم ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ زویا کہتی ہے میں دیکھ رہی ہوں کہ سردار عثمان کے گھر کی عورتیں بھی کام کرتی ہیں،
बाला कहती है मुझे सरदार उस्मान के काम करने पसंद हैं। फिर बाला जोया से पूछती है तुम कहाँ जा रही हो। जोया कहती है सोगोत में मुझे कुछ काम है, वही निपटाने जा रही हूँ। ये कहकर जोया वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ उस्मान कोनिया महल में पहुँच चुके थे। सुल्तान का दरबान कहता है हमें यकीन है कि आप सुल्तान के साथ इज़्ज़त व तकरीम से पेश आएंगे। उस्मान कहते हैं हमारे सुल्तान इज़्ज़त व तकरीम के हकदार हैं। इसके बाद उस्मान अंदर सुल्तान के पास आ जाते हैं और अपने सीने पर हाथ रख कर सुल्तान को सलाम करते हैं। सुल्तान उस्मान को देखकर बहुत खुश होते हैं और कहते हैं जो मालूमात मैंने आपको दी उन मालूमात से आपने तौगाई को टिकाने लगा दिया। उस्मान कहते हैं मैं आपका मशकूर हूँ सुल्तान, मगर आप जानते हैं कि बजंतीनी कोई खेल खेल रहे हैं। उस्मान की ये बात सुनकर सुल्तान अपने तख्त पर आकर बैठ जाते हैं और यहाँ पर इस एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है।